बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन व सामीन अस्सलामु अलैकुम। मैं डॉक्टर मंजूर सन मलिक, आई सर्जन, अलशिफा आई अस्पताल बहावलपुर से बोल रहा हूँ। मैं आज आपको सफ़ेद मोतिया के बारे में अहम मालूमात बताऊँगा कि सफ़ेद मोतिया क्यों होता है, क्यों बन जाता है और इसे आम ज़ुबान में क्या कहते हैं। तो आम ज़ुबान में सफ़ेद मोतिया भी कहते हैं इसको, और मोतिया बिंद भी कहते हैं, लेकिन अंग्रेज़ी में और मेडिकल लैंग्वेज में हम इसे कैटरेक्ट बोलते हैं। तो सफ़ेद मोतिया होता क्या है? असल में हमारी आँख के अंदर कुदरत ने एक लेंस रखा हुआ है, अज्सा रखा हुआ है, जो कि बाहर की चीज़ों को फोकस करके, वहाँ से जो रेज़ निकलती हैं चीज़ों से, उन रेज़ को फोकस करके ये रेटिना पर इमेज बनाता है, और जिससे हमें चीज़ें नज़र आती हैं बाहर की दुनिया की। तो ये एक अहम अज्सा है जो अल्लाह ताला ने आँख के अंदर रखा है। ये शफाफ होता है, ये शफाफियत की ही वजह से हमें चीज़ें बाहर की क्लियर दिखाता है। तो लेकिन उम्र के साथ साथ या बाज़ बीमारियों की वजह से या चोट की वजह से बाज़ औक़ात यही अज्सा धुंधला हो जाता है। जब ये अज्सा धुंधला हो जाता है तो इसे हम मोतिया या कैटरेक्ट बोलते हैं। तो इस धुंधलेपन की वजह से फिर होता क्या है कि हमें नज़र आना कम हो जाता है, और अल्टीमेटली जब ये ज़्यादा धुंधला हो जाता है तो बिल्कुल सफ़ेद हो जाता है, और उसके बाद हमें बिल्कुल नज़र आना कम हो जाता है, और ज़रूरी हो जाता है कि इसका इलाज किया जाए ताकि नज़र को बहाल किया जाए। तो आम तौर पर इसकी वजूहात, जैसा कि मैंने पहले अर्ज़ किया है, कि यह अज्सा उम्र के साथ साथ मैला और धुंधला हो जाता है और ये सफ़ेद मोतिया बन जाता है। बाज़ औक़ात बच्चों में या जवानों में कोई चोट लग जाए तो उससे भी सफ़ेद मोतिया बन जाता है, या बाज़ औक़ात कुछ बीमारियां आँखों में होती हैं, या गलत दवाइयों का इस्तेमाल, मसलन स्टेरॉयड का ज़्यादा इस्तेमाल, मसलन कुछ लोग जल्द की बीमारियों के लिए, जोड़ों की बीमारियों के लिए, या दमा के लिए, सांस की बीमारियों के लिए स्टेरॉयड इस्तेमाल करते हैं, तो उनमें भी सफ़ेद मोतिया जल्दी आ जाता है। जवान लोगों में भी इवन स्टेरॉयड के इस्तेमाल से सफ़ेद मोतिया बन जाता है, जिसको फिर हमें ऑपरेशन करना जिसके लिए करना पड़ता है। तो ये आम वजूहात हैं सफ़ेद मोतिया की। इसके अलावा छोटे बच्चों में भी बाज़ का सफ़ेद मोतिया बन जाता है, जो कि पैदाइशी होता है। उसमें ज़्यादातर कुछ पैदाइशी, मौरूसी और कुछ मेटाबॉलिक डिजीज़ हैं, जिसमें ये आमतौर पर कॉमनली बनता है। तो अब इसके इलाज के बारे में आपको मैं बताना चाहूँगा कि सफ़ेद मोतिया किसी उम्र में भी हो तो एक तो हमें धुंधलापन नज़र आएगा, नज़र कम हो जाएगी, लेकिन ये जो नज़र का कम आना है ये होता है पेनलेस लॉस ऑफ विजन, पेनलेस डिटेरियोरेशन ऑफ विजन। इसमें दर्द नहीं होता, नज़र ऐसा ऐसा कम होती है और इसमें कोई दर्द वगैरह नहीं होता। तो अगर हम पुतली के अंदर देखें तो शुरू में हल्की सा हमें पुतली के अंदर सफ़ेदी नज़र आएगी, लेकिन जो जो मोतिया ज़्यादा पक जाता है तो सफ़ेद पुतली के अंदर सफ़ेदी बढ़ जाती है, और हमें वाज़े तौर पर सफ़ेद मोतिया उसमें वाइट वाज़े तौर पर नज़र आता है। तो इसके इलाज के बारे में यह है कि मोतिया किसी उम्र में भी हो, इसका ऑपरेशन करके, इसका इलाज करके इसको रिमूव किया जाता है, और इसकी जगह कुदरती आर्टिफिशियल लेंस रखे जाते हैं, जिससे नज़र बहाल हो जाती है। ये उम्र के बड़े हिस्से में जो मोतिया बनता है उसको भी हम ऑपरेट करते हैं, और अगर चोट की वजह से बन जाए तो उसको भी ऑपरेट करना पड़ता है। और इवन अगर ये पैदाइशी मोतिया है और बच्चे की उम्र थोड़ी है तो उसको भी हम 1-2 महीने के अंदर उसका भी ऑपरेट करके उसको बहाल किया, नज़र को बहाल किया जाता है। अगर हम नज़र को बहाल नहीं करेंगे
تو بڑی عمر میں تو وہ دھندلاپن اور زیر نظر کی جو صلاحیت ہے اور افادیت ہے اس سے محروم رہیں گے، لیکن چھوٹی عمر میں 9-10 سال سے پہلے کی عمر میں اگر چوٹ کی وجہ سے ہے یا پیدائشی موتیا ہے تو وہ نظر پیچھے سے خشک ہو جاتی ہے، کم ہو جاتی ہے، جس کو ہم کہتے ہیں کہ امبلائپک آئی ہو جاتی ہے، لیزیائی ہو جاتی ہے اور اس کی ڈیولپمنٹ ہی رک جاتی ہے۔ بچوں میں خاص طور پر اگر سفید موتیا ہے کسی وجہ سے بھی تو اس کو آپریٹ کرنا چاہیے اور جلدی کرنا چاہیے، اور خاص طور پر اگر ایک آنکھ میں ہے تو اس کو بہت جلدی آپریٹ کر کے اس کو بحال کیا جائے تاکہ وہ آنکھ زیادہ لیزی نہ ہو جائے، کمزور نہ ہو جائے، تو اس کو بعد میں پھر بحال کرنا مشکل ہو جاتا ہے، اس نظر کو بحال کرنا کافی مشکل ہو جاتا ہے۔ تو آج کل موتیا سفید کا جو علاج ہے وہ ہم الٹرا ساؤنڈ مشینوں کے ساتھ کرتے ہیں، کمپیوٹرائز مشینیں ہوتی ہیں جس سے ہم بہت چھوٹا سا کٹ، ایک پنسل ٹپ جتنا ہم کٹ دیتے ہیں، جس کے تھرو ہم موتیا کو ایملسیفائی کر کے واش کر لیتے ہیں، اور اسی چھوٹے سے کٹ میں سے فولڈیبل لینس ڈالتے ہیں جو کہ ایک سرنج میں بھرا ہوتا ہے، تو اس کو سرنج کے ساتھ انجیکٹیبل لینس کو آنکھ کے اندر اسی پنسل کے سوراخ میں سے انجیکٹ کر دیتے ہیں۔ تو اس طریقے سے موتیا کی یعنی صفائی کر کے ہم انٹراکولر لینس ڈال کر جو ہے نظر کو بحال کر سکتے ہیں۔ یہ طریقہ جو ہے یہ سیف ہے، کافی یعنی جدید ہے، اس میں ہمیں ٹانکا اور ٹیکے کی ضرورت نہیں پڑتی، اور تھوڑے ہی ٹائم میں، چند منٹس میں یہ آپریشن مکمل ہو جاتا ہے، اور 1-2 دن کے اندر اس کی ریکوری، یعنی ہفتے کے اندر آپ کافی حد تک ریکور ہو کے نارمل ہو جاتے ہیں، اور چونکہ کٹ بہت چھوٹا ہوتا ہے تو اس کی کوئی خاص احتیاط بھی نہیں کرنی پڑتی۔ تو یہ ساری چیزیں سفید موتیا کے بارے میں اہم معلومات ہیں۔ تو ایک گزارش یہ ہے کہ سفید موتیا کو پکانا مرض کو بڑھانے کے مترادف ہے، اس کو زیادہ پکانے کا تصور جو ہے وہ ٹھیک نہیں ہے، کیونکہ زیادہ پکانے سے، سفید موتیا کو زیادہ پکانے سے بعض اوقات اس کے اندر ڈیجنریٹو چینجز آ جاتی ہیں، اور وہ موتیا جو ہے نا یہ پھول جاتا ہے اور آنکھ کے اندر زیادہ پریشر پیدا کر کے تو اس سے کالا موتیا بن جاتا ہے۔ تو بعض اوقات سفید موتیا زیادہ پکنے سے کالا موتیا بن سکتا ہے، لہٰذا گزارش یہ ہے کہ سفید موتیا کو جب یہ دھندلا ہو جائے، آپ کو نظر کا آنا کم ہو جاتا ہے، تو اس کو آپریٹ کرا لیا جائے اور نظر کو بحال کر لیا جائے تاکہ اس کی کمپلیکیشن سے بچا جا سکے۔ اس کے علاوہ کچھ لوگوں میں یہ وہم ہوتا ہے کہ موسم جو ہے وہ ٹھنڈا ہونا چاہیے، زیادہ گرم نہیں ہونا چاہیے اور زیادہ سرد نہیں ہونا چاہیے، تو ایسی بھی کوئی بات نہیں ہے، کیونکہ آج کل جدید طریقے آ گئے ہیں، تو ان میں کوئی خاص احتیاط کی ضرورت نہیں ہے۔ اس لیے گرمی میں بھی ہو سکتا ہے اور سردیوں میں بھی موتیا کا آپریشن ہو سکتا ہے، اس لیے اس کا بھی تردد یا اس کا وہم نہیں کرنا چاہیے۔ موتیا کو زیادہ پکانا، اس کو دیر کرنا، اس سے کمپلیکیشن زیادہ ہو سکتی ہیں بجائے اس کے کہ اس ڈر سے نہ کرایا جائے کہ گرمی ہے یا سردی ہے۔ تو یہ کچھ چیزیں ہیں، کچھ یہ ہدایات ہیں، اس سے عمل کرنے سے آپ موتیا کا ٹائملی علاج بھی کر سکتے ہیں، بر وقت علاج کر سکتے ہیں، اور اپنی نظر کی جو نعمت ہے اس کو بحال کر سکتے ہیں۔ تو اس کے علاوہ اگر کوئی معلومات آپ لینا چاہیں تو میرا نمبر نوٹ فرما سکتے ہیں آپ، یہ نمبر میرا واٹس ایپ پر بھی ہے، آپ اپنی آنکھ کی تصویر بھیج کر یا مجھے بتا کر تو اس نمبر پہ رابطہ کر کے مجھ سے فری آن لائن آپ مشورہ بھی لے سکتے ہیں۔ میرا نمبر ہے 0324 6744 024، اسی پہ واٹس ایپ نمبر بھی ہے، تو آپ مجھ سے رابطہ کر کے کوئی معلومات موتیا کے بارے میں لینا چاہیں یا اس کے علاوہ کوئی آنکھوں کی معلومات لینا چاہیں تو آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔